अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर आमिर लियाकत की फोतगी ने बहुत से सोच, बहुत से सवालात मेरे जहन में पैदा कर दिए हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो वैसे भी जब मैं माशरे में देखती हूँ तो मुझे तकलीफ़ होती है, लेकिन ख़ास तौर पे जब मैं इनकी शख्सियत के बारे में सोचती हूँ तो बहुत अफसोस होता है। कभी आप लोगों ने अपने आप से एक सवाल पूछा है कि जिस जगह पे आप लोग काम करते हैं, ज़ाहिर है आप किसी न किसी जगह काम करते होंगे, आपको 4 बंदे जानते होंगे, आप किसी ऑफिस में काम करते होंगे, किसी फैक्ट्री में करते होंगे, किसी भी जगह पे करते होंगे। आपने कभी ये सोचा है कि आपके इर्द गिर्द आपके साथ काम करने वाले, आपको जानने वाले आप पे तनकीद करना शुरू कर दें, आपका मजाक बनाना शुरू कर दें, आपको बुरा भला कहना शुरू कर दें, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि उनका अच्छा टाइम पास होगा, सिर्फ इसलिए कि वो चटपटी बातें सुन के लोग उनके ज्यादा गर्विदा होंगे? आपको कैसा लगेगा? ये जिन लोगों को आप मीडिया पे देखते हो ना, इनके किरदार के बारे में बात करने का हक, और वो भी नेगेटिव बात करने का हक, आपको नहीं होता। ये आप लोगों की बहुत बड़ी भूल होती है। आप लोग इस बात पे अपना हक समझ बैठते हो कि जो लोग मीडिया पे आ रहे हैं वो इसीलिए आ रहे हैं कि आप लोग उनके ऊपर तनकीद कर सको। मीडिया पे आने वाले में लाजिम कोई ना कोई खामी होती है, बल्कि वो तो खामियों का एक बहुत बड़ा कह लें कि मजमुआ होते हैं, और आप लोगों को चटपटी बातें करने का मज़ा लेने का मौका मिल जाता होता है। ऐसा नहीं होता। जिस तरह आप ये नहीं चाहते कि आपके इर्द गिर्द आपको 4 बंदे जानने वाले आप लोगों के ऊपर इसी तरह से उंगलियां उठाएं, इसी तरह आपकी किरदार कशी करें, इसी तरह आपके बारे में बात करें, तो फिर आप क्यों करते हो? आपने कभी नहीं सोचा अपने आप को उस बंदे के जगह पे रख के? कभी सोचा है आप लोगों ने? ये जो छोटी छोटी बातें होती है ना, ये इंसान की शख्सियत को बनाती है। एक बात मेरी हमेशा याद रखिएगा, आपने अगर इतना सा भी उसमें कोई कंट्रीब्यूशन आपका था किसी भी शख्स के डिप्रेशन में, ये तो हमारे सामने एक मिसाल आ गई ना, इसलिए हम इस टॉपिक को लेकर बैठ गए हैं शायद, लेकिन ऐसी हज़ारों मिसालें होंगी दुनिया में जिनके बारे में शायद हम जानते नहीं होंगे, करोड़ों मिसालें होंगी दुनिया में जिनके बारे में हम जानते नहीं होंगे। लेकिन मेरी एक बात देखें, हम अगर ये कहते हैं पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा, आप बताएं आप कितना कंट्रीब्यूशन है आपका? ये भी उसी हवाले से बात है कि जब कोई बंदा पाकिस्तान की तरक्की में सफ़े अव्वल पर है, आप उसे भी नहीं छोड़ते। ये कंट्रीब्यूशन है आपका। आप एटलीस्ट सपोर्ट तो कर सकते हो ना, अच्छी चीज़ों को भी सपोर्ट किया करो ना। ये तो नहीं कि नेगेटिव चीज़ मिली तो आप उसके तो पीछे हाथ धोकर पड़ जाते हो, लेकिन अगर कोई पॉजिटिव चीज़ है उसके बारे में बात करना भी पसंद नहीं करते। हाँ हाँ ठीक है, सही कर रहा है, उसका काम है ना, बस। ये जितने लोग मीडिया पर आते हैं, जितने भी लोग मीडिया पर आते हैं, उनके किरदार पे बात करने का हक आपको बिल्कुल नहीं है। ये गलतफहमी अपनी जितनी जल्द हो सके दूर करें, वो इसलिए कि इसके बारे में भी आपके इतने इतने फ़ेल के बारे में आपसे सवाल होगा। एक वक्त आएगा आपका ज़मीर आपको मलामत करेगा। मैं आज भी दावे से ये बात कह सकती हूँ कि जितने लोगों ने आमिर लियाकत के स्ट्रेस में कंट्रीब्यूशन इतना सा भी था ना, आज वो अफसोस कर रहे होंगे। लेकिन मुझे अफसोस इस बात का है कि वो अफसोस बहुत ही वक्ती होगा, फिर हम इस शख्सियत को भूल जाएंगे, किसी और के पीछे पड़ जाएंगे। जब हम बंदे के मरने के बाद उसकी अच्छाइयों को याद करते हैं तो क्या हम खुद जिंदा हैं? अपने आप से ही सवाल करो। हम भी जिंदा नहीं हैं, हम मर चुके हैं। जब एहसासात मर जाते हैं ना, तो इंसान मर जाता है। अभी भी इतनी ज़्यादा देर नहीं हुई
اللہ ان کا وہ جہاں اچھا کرے اللہ ان کی مغفرت کرے. میں بہت سے کم ایسے لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کی تنقید کو برداشت کر سکتے ہیں. بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں جو فضول قسم کی گوسپس اور تہمتیں جو لگاتے ہیں ان کو اگنور کر سکتے ہیں. کسی کے صبر کا امتحان مت لیا کریں. یہ دنیا مکافات عمل ہے اور آپ جو کچھ دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں وہی آپ کے ساتھ بھی ہوگا. آپ اپنی شخصیت کو کیسا ڈیولپ کر رہے ہیں اس بارے میں بھی تھوڑا سا سوچا کریں. باقی سب کچھ چھوڑ دیں. دنیا آپ کو اچھا کہے گی برا کہے گی، کم از کم آپ کا اپنا ضمیر مطمئن ہونا چاہیے کہ آپ سیدھے راستے پہ ہیں، آپ صحیح راستے پہ ہیں اور آپ اپنے آپ کو اپنی شخصیت کو بنانے کی طرف دوڑ رہے ہیں. یہ چیزیں آپ کے کام آئیں گی. یہ باقی سب چیزیں آپ کے کام نہیں آنے والی. یہ تو آپ کے راستے کی وہ رکاوٹیں بنتی جا رہی ہیں جنہیں ہٹانے میں شاید یہ والی جو عمر ہے نا آپ کی بہت کم پڑ جائے گی. اپنا وقت مت ضائع کریں گوسپس میں. گوسپس کا ورڈ یوز کرتے ہوئے بھی مجھے کبھی کبھی شرم آتی ہے کہ ہم نے غیبت کو گوسپ کا نام دے کر اس کا وہ کہتے ہیں نا ایسنس تھوڑا سا نا کم کر دیا ہے کہ جی ہم تو گوسپ کر رہے ہیں. گوسپ نہیں، آپ غیبت کر رہے ہو. یہ وہی غیبت ہے، یہ وہی چیز ہے جس کے بارے میں اللہ نے اور اس کے رسول نے کیا کچھ کہا ہے وہ مجھ سے بہتر آپ لوگ جانتے ہیں. انسان کی شخصیت بہت سی چیزوں سے مل کر بنتی ہے. یہ بھی ان میں سے ایک ہے. ہمیں تو نام بگاڑنے سے بھی منع کیا گیا ہے نا کہ نام بھی مت بگاڑو. ہم کیا کرتے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ہمارے پاس اس وقت میڈیا موجود ہے اور ہمیں چیزیں دیکھنے کو مل جاتی ہیں، سیو ہوئی بھی ہوتی ہیں. ہم وہ کیا کہتے ہیں میمز بنا بنا کر فارورڈ کرتے ہیں اور سارا کچھ کرتے ہیں. کبھی اپنے بھی بنائی ہیں؟ بنا کر دیکھو. ایسا ہی دل اس کے پاس بھی ہوگا جس کی بنا رہے ہو، اسے بھی تکلیف ہوگی. اپنے وجود سے آپ بیٹھے بٹھائے خام خواہ میں کسی کو جو دنیا کے پتہ نہیں کس کونے پہ بیٹھا ہے آپ کتنے مزے سے تکلیف پہنچا دیتے ہو. ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ مجھے نہیں پتا یہ ساری باتیں آج میں کیوں کر رہی ہوں، لیکن یہ وہ ساری باتیں ہیں جو مجھے بہت زیادہ ڈسٹرب کر رہی ہیں، بہت زیادہ. مجھے نہیں پتا آپ لوگوں کو یہ باتیں اچھی بھی لگیں گی یا نہیں. بہت سے لوگ اس سے ناراض بھی ہوں گے کہ میں کس قسم کی بات کر رہی ہوں، لیکن میرے دل میں جو آتا ہے وہ میں کہتی ہوں. جو میں خود کرتی ہوں میں صرف اور صرف وہی آ کے آپ کو بتاتی ہوں. میں کبھی بھی کوئی ایسی بات آپ سے نہیں کہوں گی جس پہ میں خود عمل نہیں کرتی، کیونکہ جو بات اثر نہیں رکھتی ہے وہ بات کرنے کا فائدہ کیا. اس وقت بھی ایک لمحے کو رک کے سوچئے گا ضرور. میری کوئی بات خدا کرے کہ آپ کے دل میں اترے اور صرف یہی شخصیت نہیں، اگر کسی اور کے بارے میں بھی آپ اس طرح سے کچھ کر رہے ہیں تو شاید آپ رک جائیں. کوئی ایک بھی بدل جائے نا تو میرے لیے وہی کافی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.